أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة النازعات مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات أمرا يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة يقولون أئنا لمردودون في الحافرة أإذا كنا عظاما نخرة قالوا تلك إذا كرة خاسرة فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساحرة هل أتاك حديث موسى والنازعات ونون زبر ون نون كري زبر نا زال زير والنازع عين كري زبر ع والنازعات تا زير والنازعات غرقا والناشطات वाव नून जबर वन नून खड़ी जबर न वाव को नून के साथ इसलिए पढ़ना है, ये नून के ऊपर शब्द है। वन न शीन जेर शी ता खड़ी जबर वन नाशिता ता जेर शी वन नाशिताति नशता नून शीन जबर नश दो जबर वन नशपन वक्त करना है अभी यहाँ पे नशपा वस्साबिहाति सबहा वाव सीन जबर वस सीन खड़ी जबर सा बाजीदी वस्साबी हा खड़ी जबर हा ये हा छोटी हा है बरीक पड़ गई हा इसको नहीं पढ़ना ताजीदी والسابحات سبحا فالسابقات فاسين جبر فس سين كري جبر سا بازيدي فالسابي قاف كري جبر خا تازيدي فالسابقات سبقا فالمدبرات فالام زبر فل ميم پیشمو فالمو دال با زبر دب با زیدی فالمدبر را کری زبر را تا زیدی فالمدبرات امرا زمین زبر ام را दो जबर रन अमरन वक्त करना है यहाँ पे तो फिर एक जबर को पढ़ा जाएगा अमरा यौम तर्जुफ الراجفة तत्बअहा الرادفة ये हाँ मोटी हाँ है, ठीक है, इसको मोटा करके पढ़ना है। ताता जबर तत बा जबर बा तत्बा ऐन पेश उ तत्बअु हा रा जबर हा रा जबर अलिफ रा तत्बअहा الرادفة قلوب يومئذ واجفة
दा को या के साथ अटैच करना है, या के ऊपर शब्द है। ओके, यौमइज़िन, जाल वाव दे वाव के ऊपर शब्द है। कुलूबुन यौमइज़िन वाजिफा, अबसारुहा खाशिआ, ये भी मोटा हा पढ़ा जाएगा। यक़ूलून अइन्ना, हमजा ज़बर अ, हमजा नून ज़ेर इन, नून ज़बर अलिफ ना, अइन्ना लमरदूदून, लाम ज़बर ला, मीम रा ज़बर मर, लमर, दाल वाव पेश दू, लमरदू, दाल वाव पेश दू, नून ज़बर ना, लमरदूदून फिल हाफ़िरा, अइज़ा कुन्ना इज़ामन, इज़ाम ही पढ़ना, ज़ा को मोटा पढ़ना है। इज़ामन नख़िरा, क़ालू तिल्का इज़न कर्रतुन, काफ़ रा ज़बर कर, रा ज़बर रा, कर्रा, तादो पेश तुन, कर्रतुन ख़ासिरा, फ़इन्नमा हिय ज़जरतुन वाहिदा, फ़इज़ा हुम बिस्साहिरा, हल अताका हदीसु मूसा। अस्सलामु अलैकुम। कैसे